ମୁଣ୍ଡଳୀ ନିକଟ ମହାନଦୀ ଓ ନରାଜ ନିକଟରେ କାଠଯୋଡ଼ିରେ ଚଳିତ ବର୍ଷର ସର୍ବାଧିକ ବନ୍ୟାଜଳ ପ୍ରବାହିତ ହେବା ପରେ କଟକ ସହରର ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳ ବିଶେଷ ଭାବେ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି କଟକର କାଠଯୋଡ଼ି ବିହାର ବସ୍ତି ବିଦ୍ୟାଧରପୁର ନିକଟ କହ୍ନେଇପୁର ଅଣଷଠି ନମ୍ବର ୱାର୍ଡ଼ର କିଛି ଅଂଶ ଖାନନଗର ନିକଟରେ ନଦୀକୂଳ ବସ୍ତି ଏବଂ ଧବଳେଶ୍ୱରଗଡ଼ା ବସ୍ତିରେ ଲୋକଙ୍କ ଘରେ ବନ୍ୟାଜଳ ପ୍ରବେଶ କରିଛି ଫଳରେ ବସ୍ତି ବାସିନ୍ଦାମାନେ ନଦୀ ବନ୍ଧ ଉପରେ ଆଶ୍ରୟ ନେଇଛନ୍ତି जेबल सर्वाधिक बन्याजल प्रवाहित हुन्छ कटक र सहरती अञ्चल अवस्था एभली क्यमेरा पर्सन म सबै अस्ति प्रभास मि क्यमेरा पर्सन देखेँको आमे बर्तु काठचुडी बिहार बस्ती रे काठचचुडी बिहार बस्ती आउँछ काठचचुडी र जो बन्याजल प्रवेश गर्दी द्वारा जो नदी जो मैले घरको रहिले बस्ती बासिन्दा मर अवस्था किभरी रहिले देखि पारथ्य क्यमेरा पर्सन आउनु देखाउँछ काठचुडी विहार जो अंचल अलिक काठचुडी विहार बस्ती से बस्ती अञ्चल घर अवस्था यभो रहेदिन पाइ पसलासुविधा तिन दिन होला घर रहिह बाहे बन्ध उप खान्छ सुविधाइस र सा भइटा त हाम्रो बारटा घर पाइन्छ তাপরে এবার হয়ে যাচ্ছে বস্তি সারা হয়েছি কেবে পা আজ বড় কুন্দ ফের উপরকে যাওয়া পড়ুছি